अस्सलाम वालेकुम जी। इस वक्त अडाला जेल के बाहर से हम आपको लाइव मनाजिर दिखा रहे हैं। आज इमरान खान से मुलाकातों का दिन है और इमरान खान की बहनों ने आज एक मरतबा फिर जो है वो अडाला जेल के बाहर धरना दे रखा है। इस वक्त तलगंग से नुमाइंदगी करते हुए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार MPA हकीम निसार अहमद, जो कि ज़िली सदर भी हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तलगंग से, वो हमारे साथ मौजूद हैं। जी हकीम साहब, बताइएगा, हम तो सुन रहे थे कि रिहा करो से अब मुलाकात कराओ तक मामला पहुंच गया है, क्या कहेंगे? आपके पार्टी ने तमाम तर जो कानूनी रास्ते थे वो भी अपनाए, लेकिन उसके बावजूद जो है वो मुलाकातें नहीं करवाई जा रही, क्या कहिएगा इस बारे में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आपका शुक्रिया अदा करते हैं कि आपने बात करने का मौका दिया। आपका बहुत अच्छा सवाल है कि रिहाई से अब हम मुलाकात तक आ गए हैं, लेकिन देखें, हम इमरान खान साहब की क़यादत में पुरअमन शहरी हैं, पुरअमन लोग हैं, और 2-2.5 साल से जो इस वक्त इस मुल्क में निज़ाम चल रहा है वो आप सबके सामने है। अगर कोई ना बोले तो वो उसकी अपनी ज़मीर की बात है, उसका अपना हर कोई अपने अल्लाह को जवाब दे है कि हक़ के साथ खड़ा है या नहीं खड़ा, अमर बिल मारूफ और नही अनिल मुनकर पे चल रहा है कि नहीं चल रहा। लोगों को गोलियां तक मारी गई हैं, निहत्ते लोगों को जो है वो डंडों और फोटो से मारा गया है। ख़वातीन के ऊपर जो हशर हुआ है, लास्ट टाइम जो पानी के साथ ख़वातीन को गिराया गया है, ये तो किसी माशरे में भी नहीं होता। तो इस तरह के जब हालात बन गए तो हम कभी भी, इमरान खान साहब ने हमें नहीं कहा कि आप रियासत के ख़िलाफ़ जो है वो पत्थर या डंडा उठाएं। हम पुरअमन एहतजाज अपना करते रहेंगे, यही हमारा राइट है, और इसी की तरबियत इमरान खान साहब ने हमारी की है जब तक हमें इंसाफ नहीं मिलेगा। अच्छा हकीम साहब, ये बताइएगा कि हमने देखा लास्ट टाइम भी 2 मरतबा यहाँ पे, बल्कि 3 मरतबा इमरान खान की बहनों की जानिब से धरना दिया गया। वज़ीर आला सुहेल अफरीदी वो रात भर यहाँ पर बैठे रहे, लेकिन उसके बावजूद एहतजाज को भी जो है वो रात ऑपरेशन करके मुंतशिर कर दिया जाता है। कोई प्रॉपर लाया जो है वो हिकमत अमली क्यों नहीं की जाती कि यहाँ से जो है बड़ी तादाद में लोग आएँ, जो यहाँ पे बैठे, मगरिब का टाइम होता है, उसके बाद से लोग वापस जाना शुरू हो जाते हैं। तो इस तरह से जो है वो कोई हिकमत अमली नहीं बन रही, या इंतज़ामिया पे वो प्रेशर बिल्ड नहीं हो रहा कि वो मुलाकात करवाएं। तो आप नहीं समझते कि पार्टी की आदत को कोई जो है वो लायबल देना चाहिए? मुल्क में जो है ना लाकानूनियत का राज चल रहा है। ये कोई तरीका नहीं है कि ज़रा से लोग जो है एक्टिव होना शुरू होते हैं, हमारे दफ्तरों में छापे मारना शुरू हो जाते हैं, मुलाजमों को उठा लेते हैं, घरों में छापे मारना शुरू हो जाते हैं, लोगों को इस तरह तंग करते हैं। अभी भी आप देखें, किलोमीटर्स के हिसाब से जो है रोड्स ब्लॉक किए हुए हैं, लोग कहाँ से आएँ। लेकिन फिर भी मैं समझता हूँ कि इतनी मायूसी और इस तरह की चीज़ फैलाई गई है, फिर भी आप देख लें, लोग माशाल्लाह बहुत हैं। लेकिन जैसे मैंने पहले कहा ना कि हमने कभी भी ना हथियार उठाना है, ना कोई डंडा सोटा उठाना है, हमने पुरअमन एहतजाज करना है। जिस डोमेन में हमें ये करने देंगे हम कर रहे हैं, और जब तक हमारी आखिरी सांस है हम इमरान खान के साथ खड़े हैं। मैं आपके मीडिया के तवज्जुह से ये कहना चाहता हूँ कि अगर किसी में भी गैरत है, नून लीग के किसी बंदे में भी, या जो भी अपने आप को इस मुल्क का हुक्मरान समझता है, तो हमें इजाज़त दें ना, हमें इजाज़त दें कि हम एक पुरअमन जलसा कर सकें, पूरे मुल्क में कहीं पे दे दें। ये नहीं कि पंजाब में, KPK में, हमें बलूचिस्तान में इजाज़त दे दें, हमें कराची में दे दें, सिंध में दे दें। इनको लग समझ जाएगी, इनको छुपने की जगह नहीं मिलेगी। ये तो कोई तरीका नहीं है कि जिस तरह ये हमारे साथ ट्रीट कर रहे हैं जैसे हम किसी गैर मुल्की एजेंट के तौर पे काम कर रहे हैं, कोई गैर मुल्की बाशिंदे हैं हम। इमरान खान एक पुरअमन और मुहिब वतन शहरी है, जो सिर्फ़ और सिर्फ इस कौम के लिए, अपने मुल्क के बेहतर मुस्तकबिल के लिए, आने वाली नस्लों के रोशन मुस्तकबिल के लिए जेल काट रहा है। इंशाल्लाह ये कौम इमरान खान के साथ पहले भी खड़ी थी, जो 8 फरवरी को इलेक्शन हुए कौम ने साबित किया। इंशाल्लाह हम अब भी खान साहब के साथ हैं और मरते दम तक इमरान खान साहब के साथ रहेंगे। अच्छा हकीम साहब, ये भी बताइएगा कि यहाँ पर जो एहतजाज होता है उसके जो हुकूमती वज़रा हैं उनकी जानिब से ये कहा जा रहा है कि वहाँ पर पूरा इलाका डिस्टर्ब हो रहा है, तो इमरान खान को शायद यहाँ से कहीं शिफ्ट कर दिया जाएगा। तो अगर उनको यहाँ से शिफ्ट किया जाता है तो तब क्या पार्टी का लाएअमल होगा? या बात इस तरह है कि आपने हुकूमती वज़रा की बात की, उन वज़रा का जो वज़ीर-ए-आज़म है बेचारा, वो भी काबिल तरस है, जो हमारे वज़ीर आला को कह रहा है कि मैं पूछ कर बताता हूँ। तो हुकूमती जो जितने भी हैं, चाहे वो MNA MP हैं, चाहे वज़ीर मुशीर हैं, इवन के वज़ीर-ए-आज़म तक, उनको तो हम सीरियस ही नहीं ले रहे, क्योंकि उन बेचारों की औकात है ही नहीं और ना ही उनके कोई इख्तियार में है कुछ। बाकी इमरान खान साहब को पाकिस्तान में रखना तो पाकिस्तान में ही है ना, जिधर भी ले जाएं तो इनको पता लग जाएगा कि सिर्फ अडाला या रावलपिंडी में इमरान खान साहब के साथ अवाम नहीं खड़ी। ये मैं कहता हूँ पाकिस्तान के किसी कोने में ले जाएं, इंशाल्लाह इसी तरह ही लोग जो है वहाँ पर भी निकलेंगे और हर जगह पर पहुँचेंगे, और हम सब अगर यहाँ आ सकते हैं तो वहाँ भी जाएंगे इंशाल्लाह।
اچھا حکیم صاحب، تو چونکہ آپ تلگنگ سے ہیں، تھوڑی سی تلگنگ کی بھی بات کر لیتے ہیں کہ لاسٹ ٹائم ہم نے دیکھا جو وہاں سے ہمارے نون لیگ کے 2 MP صاحبان ہیں اور ایک MNA صاحب ہیں، وہ ان کی جانب سے ایک پریس کانفرنس کی گئی. ہم نے دیکھا کہ عوامی ایشو پہ تو نہ وہ اکٹھے بیٹھتے ہیں اور وہ ایک دوسرے کے خلاف بھی بیانات اکثر دیتے رہتے ہیں، لیکن ان کی جانب سے ایک مشترکہ پریس کانفرنس کی گئی اور اس میں جو ہے عمران خان کا جو لاسٹ ٹائم یہاں سے بیان جاری ہوا تھا، ڈاکٹر عظمیٰ کی ملاقات ہوئی تھی، اس کے بعد جو بیان جاری ہوا تھا اور اس کے بعد ایک پریس کانفرنس ہوئی تھی، تو اس سلسلے میں ان کی جانب سے بھی پریس کانفرنس کی گئی تھی. ان کو کیا کہیں گے؟ بالکل، میں نے ان کی پریس کانفرنس کا جو ہے اگلے دن ہی ان کو جواب دیا تھا، اور آپ کے چینل کے تھرو میں ابھی دوبارہ یہ بتانا چاہتا ہوں کہ وہ بیچارے بھی جس طرح پہلے میں نے بات کی ہے، ان کی بھی کوئی حیثیت نہیں ہے تلگنگ میں جہاں چکوال میں، کیونکہ عوام سے وہ مسترد شدہ لوگ ہیں، عوام نے ان کو ووٹ نہیں دیے اور یہ انہیں اچھی طرح پتہ ہے. میں نے اپنی اس پریس بریفنگ میں پورا ان کا الیکشن کا سینیریو بتایا تھا اور چیلنج کیا تھا، اور آج بھی میں اس بات پر کھڑا ہوں کہ میرے پاس فارم 45 ہیں جس میں نون لیگ کے ایجنٹ کے بھی سائن ہیں اور ہمارے PTI کے ایجنٹ کے بھی سائن ہیں. تو میں ان کو چیلنج آج بھی کر رہا ہوں کہ کسی پلیٹ فارم پر آ جائیں، تو ان میں سے کوئی بولا بھی نہیں ہے اور نہ آئیں گے، کیونکہ انہیں پتہ ہے کہ وہ ہارے ہوئے ہیں. رہی آپ کے سوال کی بات، تو دیکھیں اس پریس کانفرنس کی جتنی مذمت کی جائے تھوڑی ہے، کیونکہ اس میں خاص قسم کا بیانیہ بنایا گیا ہے کہ جیسے فوج کوئی ایک خاص طبقے کی ہے. یہ بات غلط ہے. یہ ملک بھی ہمارا ہے، یہ فوج بھی ہماری ہے. فوج ہم سب کی ہے. ہمیں فوج سے پیار محبت ہمارے ایمان کا حصہ ہے، کیونکہ وہ ہمارے ملک کی حفاظت کرتی ہے. چند عناصر یا چند لوگ فوج نہیں ہیں اور نہ یہ ہو سکتے ہیں. عمران خان صاحب نے ہمیشہ کہا ہے کہ یہ ملک بھی میرا ہے، یہ فوج بھی میری ہے. انشاءاللہ پاک فوج بھی زندہ باد، پاکستان بھی پائندہ باد، اور عمران خان بھی زندہ باد. اچھا حکیم صاحب، یہ بھی بتائیے گا کہ وہاں پہ جو نون لیگ کے تلگنگ سے حکومتی نمائندگان ہیں، ان کی جو کارکردگی ہے اس کے بارے میں کیا کہیں گے کہ تقریباً 2.25 سال ہونے کو ہیں اور وہ وہاں پہ جو ہے وہ ڈسٹرکٹ تلگنگ جو کہ سابقہ PTI کے دور میں چودھری پرویز الہی صاحب کی کاوشوں سے جو بنایا گیا تھا، وہاں پہ وہ 2 جو ضلعی افسران ہیں وہ بھی تعینات نہیں کروا سکے. بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں. ہمارے دور میں وہاں پر DC بھی بیٹھتا تھا، اکاؤنٹ آفس بھی کھل گیا تھا، بلکہ دن بہ دن جو ہے ویکلی بیسس پر کوئی نہ کوئی جو ہے وہ ایڈیشن ہو رہا تھا. ان بیچاروں کی میں نے پہلے بتایا نا، اوقات جو نہیں ہے کوئی. یہ تو ایک موٹر سائیکل والے کو جو ہے اس کو نہیں ریلیف دلوا سکتے. وہاں پر جو حالات بنے ہوئے ہیں، وہاں پر مزدور جو ریڑھی بان ہیں، ان سے ایک تو ان کو ہٹایا تو گیا ہی گیا ہے، ان کی ریڑیاں بھی قبضہ کر لی ہیں اور ان کو اپنے ماڈل جو بازار ہیں وہاں پر لگا دیا گیا ہے. وہ بیچارے اپنی ریڑیوں کو بھی رو رہے ہیں. ان کو اتنی اوقات نہیں ہے کہ ان کو ان کی ریڑیاں واپس کرائی جا سکیں. اسی طرح ہر سیکٹر کا یہی حالات ہے. آپ ہیلتھ کو دیکھ لیں، ایجوکیشن کو دیکھ لیں، پرائیویٹائزیشن کی طرف چلے گئے ہیں، اور کوئی جو ہے ہیلتھ میں وہی حالات ہیں جو آج سے 20 سال پہلے کے ہم دیکھ رہے ہیں کہ ذرا سا سیریس مریض جو ہے وہ ہاسپٹل جائے، اس کو ایک ہی جواب ملتا ہے ہر کونے سے کہ آپ اس کو راولپنڈی لے جائیں. تو آج بھی وہی کچھ چل رہا ہے. یہ بیچارے بس اپنی ہاری ہوئی سیٹیں تھیں ان کو فارم 47 کے ذریعے یہ سیٹیں گفٹ کی گئی ہیں، تو بس یہ اب اپنا نوکری کر رہے ہیں، آنا جانا ان کا لگا ہوا ہے. اس کے علاوہ تو ان کے پاس کوئی اختیار نہیں ہے. اور عوام کے تو آپ نے جیسے پہلے خود ہی کہہ دیا کہ عوام کے ریلیٹڈ تو انہوں نے کبھی کوئی پریس کانفرنس نہیں کی. کیا یہ اچھا ہوتا کہ یہ مہنگائی کے اوپر پریس کانفرنس کرتے؟ کیا یہ اچھا ہوتا جو اس وقت معاشرے میں ظلم ہو رہا ہے اس کے اوپر یہ کوئی بات کرتے؟ لیکن بے بس ہیں بیچارے. وہ بھی قابل رحم اور قابل ترس ہیں. جی بالکل. تو آپ نے حکیم نثار احمد صاحب کی باتیں سنی، تو اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.